अस्सलाम वालेकुम। आज 23 मार्च 2020 है। आज की खबरों का आगाज सिरात मुस्तकीम चैनल के जरिए इस अहम तरीन हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों नेकियां कर लो इससे पहले कि फितने आ जाएं। और रात की तारीखी की तरह अंधेरे होंगे, इन फितनों का अंधेरा बढ़ता ही जाएगा। लोगों की हालत ये होगी कि सुबह को मोमिन होगा, शाम को काफिर हो जाएगा। जो शाम को मोमिन होगा वो सुबह उठते ही काफिर हो जाएगा। सहाबा ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह ये कैसे होगा? आपने फरमाया, चंद टकों के बदले अपना दीन बेच देगा। रब्बुल इज़्ज़त हम सबको इन फितनों से महफूज रखे, आमीन। अब हम नजर डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन खबरों पर। मेरे इस वीडियो को लाइक करके अपने दूसरे दोस्तों से लाजमी शेयर कर देगा ताकि वो भी फायदा उठा सकें। ताइफ के इलाके से खबर आई है कि सिक्योरिटी इदारों ने एक अरब ममालिक से ताल्लुक रखने वाले गैर मुल्की शख्स को गिरफ्तार किया है, जिसकी सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई कि ये शख्स अपना मास्क हटाकर जो मुख्तलिफ सिक्के होते हैं उन पर पहले थूकता है, फिर उनके बॉक्स को अपनी गाड़ी से बाहर थ्रो कर देता है। इस तमाम हरकत के बाद फौरी तौर पर सिक्योरिटी इदारों ने सोशल मीडिया की इस वीडियो पर एक्शन लिया और इस शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। अब इसे कानून के मुताबिक सजा दी जाएगी, क्योंकि इस वक्त वजारत सेहत के हदायत के मुताबिक ऐसी हरकत करने वाले अफराद सऊदी अरब में कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी करते हैं। इन्हें कानून के मुताबिक सख्त सजा दी जाएगी। सऊदी अरब की अहम वजारतें, जिसमें वजारत सेहत, वजारत तजारत और वजारत खुराक शामिल हैं, इनकी निगरान टीमों ने जनूबी रियाद के 4 गोदामों और कई फार्मेसियों यानी सदरिया पर छापामार कार्रवाइयां की हैं। जाली दवाएं, बच्चों का दूध, सैनिटाइजर्स बड़ी तादाद में जब्त कर लिए गए हैं। फार्मेसियों के गोदामों से जायदुल मियाद अदविया, बच्चों का नाकाबिले इस्तेमाल दूध और जाली सैनिटाइजर्स बरामद हुए हैं। एक सऊदी सहाफी जो छापामार कार्रवाई के दौरान इंस्पेक्टर के हमरा था, इस एक वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर की है। वीडियो में दिखाया गया है कि गैर कानूनी गैर मुल्की सैनिटाइजर्स बड़ी तादाद में जखीरा किए हुए हैं। छापामार मुहिम के दौरान यह भी पता चला कि एक सऊदी शहरी कई अरब और एशियाई ममालिक के शहरियों को गोदामों और फार्मेसियों के कारोबार की सरपरस्ती भी कर रहा है, जिस पर वजारत तिजारत ने इसके खिलाफ जबरदस्त कार्रवाई शुरू कर दी है। गैर मुल्की कारकुन इसकी शह पर गैर कानूनी कारोबार कर रहे थे। फार्मेसी और गोदामों में काम करने वाले गैर कानूनी गैर मुल्कियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। मक्कातुल मुकरमा म्यूनिसिपैलिटी की जानिब से जो हुक्म जारी किया गया था कि तमाम गैस कंपनीज अपने कस्टमर्स को गैस साफ सुथरे कर दें, उस पर मैल कुचैल नहीं होने चाहिए और लाजमन सेहत के असूलों के मुताबिक उस पर जरासीम का स्प्रे भी होना चाहिए। इस तमाम कवानीन को फौरी तौर पर नाफिज किया गया, जिस पर कंपनीज ने अमल दरामद शुरू कर दिया है। अब ये गैस सिलेंडर साफ सुथरे करके अपने कस्टमर्स को दिए जा रहे हैं, जैसे आप इस वीडियो में देख रहे हैं, जो कि बल्दिया के इदारे की एक अहम कार्रवाई है। सऊदी अरब से ज़्यादातर पाकिस्तानी उम्रा ज़ायरीन वतन वापस पहुंच चुके हैं, मगर इसके बावजूद 300 से ज़ायद ज़ायरीन अब भी सऊदी अरब में मौजूद हैं, जिन्हें मक्का और जद्दा की होटलों में ठहरा दिया गया है। 12 मार्च को सऊदी अरब में सफरी पाबंदियों के ऐलान के बाद 30,000 से ज़ायद उम्रा ज़ायरीन ममलिकत में मौजूद थे। ताहम सऊदी हुकूमत की जानिब से दी जाने वाली 72 घंटों की मोहलत के दौरान ज़ायरीन की आधी तादाद वापस जा सकी थी। पाकिस्तानी सफीर ने कहा है कि सऊदी अरब में सफरी पाबंदियों के साथ पाकिस्तान ने भी अपनी फ़ज़ाई हदूद आर्जी तौर पर बंद कर दी हैं। हम इस्लामाबाद से राब्ते में हैं। कोशिश है इन ज़ायरीन को खुसूसी फ़्लाइट के ज़रिए 1-2 दिन में वापस वतन भेज दिया जाए। दोस्तों, बहुत सारी कंपनीज और मौससे अक्सर अपने मुलाजमीन को तनख्वाहें नहीं देते। जब इन कंपनी और मौससे से बात की जाती है तो वो कहते हैं कि जिन प्रोजेक्ट्स पर वो काम कर रहे थे उसकी पेमेंट गवर्नमेंट की जानिब से क्लियर होगी, तभी वो अपने मुलाजमीन को या दीगर अखराजात पूरे कर सकेंगे। इस बारे में एक खुशखबरी आई है कि सऊदी अरबिन मॉनिटरिंग अथॉरिटी ने अपने एलामिये के मुताबिक 30 अरब रियाल मुख्तलिफ बैंकों, छोटी इंडस्ट्रीज, प्राइवेट सेक्टर्स को बकायदा जारी कर दिए हैं, जो कि अगले 6 महीने तक इनके काबिले इस्तेमाल रहेंगे। मजीद उन्होंने कहा कि तमाम के तमाम जितने भी पेंडिंग ड्यूज है सऊदी गवर्नमेंट इन तमाम इदारों के क्लियर करने जा रही है, ताकि ये इदारे अपने मुलाजमीन को तनख्वाहें यानी सैलरीज दे सकें, ताकि इनके अपने और मुलाजमीन के मसले मसाइल हल हो सकें।
جازان کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ ایک غیر ملکی شخص جس کا تعلق انڈیا یا پاکستان سے ہے اسے گرفتار کیا گیا ہے، جو کہ مختلف گھروں میں آتے جاتے ہوئے نظر آ رہا تھا۔ سیکیورٹی اداروں نے جب تحقیقات کی تو یہ شخص مختلف جو ہلاک کے کام ہیں وہ مختلف گھروں میں جا کے کر رہا تھا، اس لیے اسے گرفتار کیا گیا ہے، کیونکہ اس کاروبار پر ابھی وزارت صحت نے فوری طور پر عارضی پابندی لگائی ہے تاکہ احتیاطی تدابیر کے طور پر مختلف افراد جو ان کے پاس آتے ہیں وہ اس بیماری سے بچ سکے، مگر یہ شخص ان کے گھروں پر جا کر یہ کام کر رہا تھا، جس پر اسے حراست میں لے لیا گیا۔ سعودی وزارت داخلہ نے مقامی شہریوں اور مملکت میں موجود تمام غیر ملکی افراد کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا ہے کہ نئی بیماری سے نمٹنے کے لیے آپ کا تعاون کامیابی کی ضمانت بن رہا ہے۔ تمام سعودی شہری اور غیر ملکی اگر اسی طرح سے تعاون کریں گے تو اس بیماری کا جو ایک بڑا دریا نظر آ رہا ہے اسے ہم آسانی سے عبور کر لیں گے۔ وزارت داخلہ نے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کے لیے ایک ویڈیو کلپ جاری کیا جس میں کہا گیا کہ پوری دنیا اس بیماری کے خطرات سے نمٹنے کے لیے ایک صف بستہ ہو چکی ہے، لہٰذا ہمیں بھی لازماً طور پر اس کے خلاف اعلان جنگ کر دیا ہے تاکہ ہمارے شہری اور مقیم غیر ملکی امن و امان کے ساتھ رہیں۔ وزارت داخلہ کے مطابق تمام متعلقہ اداروں کے ساتھ مل کر مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کی جان و مال کی حفاظت کے لیے دن رات ایک کیے ہوئے ہیں۔ مقامی شہری اور مقیم غیر ملکیوں کے تعاون کے بغیر یہ کام انجام نہیں دیا جا سکتا، لہٰذا تمام غیر ملکی اور سعودی شہریوں کا انہوں نے بے حد شکریہ ادا کیا ہے۔ دوستو یاد رکھیں، کسی بھی دنیا میں جہاں سب سے زیادہ اس کے اثرات چل رہے ہیں جیسے اٹلی اور فرانس اور ایران میں، احتیاطی تدابیر ان ممالک نے اختیار نہیں کی، کی وجہ سے ان ممالک میں 300 سے 400 روزانہ کی بنیاد پر اموات ہو رہی ہیں۔ سعودی حکومت کے بر وقت کیے ہوئے فیصلوں کی وجہ سے الحمدللہ سعودی عرب میں کافی حد تک یہ مرض کنٹرول میں آ گیا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ اللہ رب العزت کا کرم اور عوام کا مکمل اپنی حکومت کے ساتھ تعاون ہے۔ دوستو نئے موذی مرض کی وجہ سے جہاں تجارتی، اقتصادی اور صنعتی اداروں میں اثر انداز کافی زیادہ ہوا ہے، ایک نیا سوال سوسائٹی میں کافی زیادہ چل رہا ہے کہ کیا اس نئی بیماری سے متاثرہ کمپنیاں اور ادارے اپنے ملازمین کی ملازمت کے معاہدے ختم کر کے انہیں فارغ کر سکتے ہیں؟ اس بارے میں سعودی عرب کے کچھ اہم جو ماہرین ہیں وزارت قانون محنت کے، انہوں نے بتایا کہ دفعہ 74 کے تحت اگر کوئی بھی کمپنی یا ادارہ زبردست مجبوری کے تحت ملازمین کے معاہدے ختم کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس سلسلے میں یہ ریزن پیش کیا جاتا ہے کہ وبائی صورتحال ملک میں ہے یا نہیں، اس کا فیصلہ متعلقہ عدالت ہی کرتی ہے۔ کوئی بھی کمپنی یا ادارہ اپنے طور پر یہ فیصلہ نہیں کر سکتا ہے کہ وہ اپنے ملازمین کے معاہدے ختم کرے۔ ایک صورت یہ بھی ہے کہ ملازمین کے ساتھ بغیر تنخواہ کے چھٹی کا معاہدہ کر لیں، یا ملازمین کو اپنی مقررہ چھٹی وقت سے پہلے لینے کا موقع فراہم کر دیا جائے، یا ملازمت کا معاہدہ عارضی طور پر سسپینڈ کر دیا جائے۔ یہ تمام اہم باتیں جو کہ کسی بھی کانٹریکٹ کو سسپینڈ کرنے کے لیے یا کینسل کرنے کے لیے کسی کمپنی کا حق ہوتا ہے، وہ آرٹیکل 74 میں ملتی ہیں، مگر یاد رکھیں اس کا فائنل فیصلہ لازماً عدالت کو ہی کرنا ہے۔ سعودی عربین مانیٹرنگ اتھارٹی جسے سما کہا جاتا ہے، ایک اہم ترین اعلامیہ جاری کر کے سعودی عرب میں موجود تمام سعودی شہری اور غیر ملکی افراد جو کہ وزارت صحت کے ادارے میں کام کرتے ہیں، انہیں ایک خوشخبری سنائی ہے کہ انہیں اگلے 3 مہینے تک اگر وہ کسی جگہ پر کرائے پر رہتے ہیں، انہوں نے بینک سے کوئی لون لیا ہے، کریڈٹ کارڈ کے ذریعے انہوں نے کوئی فائننسنگ کی ہے، اس سلسلے میں 3 مہینے تک ان سے کسی بھی قسم کا لون کی قسط، انسٹالمنٹ وغیرہ نہیں لی جائے گی۔ سما نے وزارت صحت کے اہلکاروں کی قربانیوں کے سلسلے میں اہم پیش رفت کرتے ہوئے بتایا کہ انہیں فخر ہے کہ وزارت صحت کے اہلکار 24 گھنٹے جس طرح سے مستند اور محنت کے ساتھ کام کر رہے ہیں، یہ انہیں اپریشیٹ کیا جاتا ہے۔ وزارت صحت کے اہلکاروں کو یہ رعایت سعودی حکومت کی جانب سے دینا ان کے لیے ایک فخر کی بات ہے، کیونکہ وزارت صحت کے اہلکار جس طرح سے کام کر رہے ہیں، بہت کم اداروں کے اہلکار اس طرح مستند ہو کے کام کرتے ہیں۔
सोशल मीडिया पर ये खबरें चल रही थीं कि अगर गर्मी ज़्यादा हो जाए तो ये बीमारी शायद ख़त्म हो जाएगी। सऊदी अरब में गर्मी क्यों नहीं हो रही, मौसम गर्मा कब आएगा, ये सवाल बहुत सारे अफराद सऊदी अरब में करते हुए नज़र आ रहे हैं। इस बारे में जो महकमा मौसमियात के अहम माहिरीन हैं उन्होंने बताया कि अरब और खलीजी ममालिक में असूली तौर पर मौसम सरमा यानी सर्दी का मौसम ख़त्म हुआ है, काफ़ी टाइम हो गया, इसके बावजूद गर्मी नहीं आ रही है। मौसम बड़ा अजीब हो रहा है, चंद दिन गर्म होते हैं फिर सर्दी शुरू हो जाती है। मजीद उन्होंने कहा कि मई के शुरू में मौसम में काफ़ी बेहतरी आएगी और तवक्का है कि गर्मी दोबारा से शुरू हो जाए। मौसम में ये तब्दीलियां अरब ममालिक में ख़ास तौर पर पूरी दुनिया इसे नोट कर रही है कि ये बड़े अचंभे की बात है कि मौसम में ये तब्दीली कुदरत का एक अजीब नज़ारा है।